जिंदगी एक ऐसा सफर है जिसमें इंसान कभी हमवार रास्तों पर चलता है और कभी कांटों भरे मैदानों से गुजरता है। कभी सब कुछ आसान महसूस होता है और कभी ऐसा लगता है जैसे हर दरवाजा बंद हो चुका है। इंसान मंसूबे बनाता है, ख्वाब देखता है, उम्मीदें बांधता है, मगर अचानक हालात का तूफान सब कुछ बिखेर देता है। ऐसे में दिल टूट जाता है, आंखें नम हो जाती हैं और जहन सवालों से भर जाता है। क्यों मेरे साथ ऐसा हुआ? क्यों मेरी दुआ कबूल नहीं हुई? क्यों मेरे लिए रास्ता नहीं खुल रहा? यही वो मकाम है जहां ईमान का असल इम्तिहान शुरू होता है। रास्ता अल्लाह बनाएगा सिर्फ तसल्ली देने वाला जुमला नहीं है, बल्कि ये यकीन का ऐलान है। ये वो अकीदा है जो दिल को सहारा देता है जब कोई सहारा बाकी नहीं रहता। ये वो रोशनी है जो उस वक्त चमकती है जब हर तरफ अंधेरा हो। ये वो उम्मीद है जो टूटे हुए इंसान को दोबारा खड़ा कर देती है। इंसान और उसकी कमजोरी। इंसान अपनी ज़ात में कमज़ोर है। वो कल के बारे में नहीं जानता, वो आने वाले हालात को नहीं देख सकता, वो तकदीर के पर्दे के पीछे छुपी हिकमत को नहीं समझ सकता। वो कोशिश करता है मगर नताइज उसके इख्तियार में नहीं होते। कभी वो अपनी मेहनत पर गुरूर करता है, मगर एक लम्हे में हालात उसे उसकी असल हैसियत याद दिला देते हैं। एक बीमारी, एक नाकामी, एक हादिसा, एक नुकसान, और इंसान समझ जाता है कि असल ताकत उसके पास नहीं है। ये एहसास इंसान को तोड़ने के लिए नहीं, बल्कि उसे झुकाने के लिए होता है। जब इंसान झुकता है तो वो अपने रब के सामने झुकता है, और जब बंदा सच्चे दिल से झुक जाए तो अल्लाह उसे उठा लेता है। जब सब रास्ते बंद हो जाएं, जिंदगी में कुछ लम्हे ऐसे आते हैं जब इंसान वाकई खुद को तन्हा महसूस करता है। दोस्त साथ छोड़ देते हैं, अपने समझ नहीं पाते, कोशिशें नाकाम हो जाती हैं और हालात काबू से बाहर हो जाते हैं। वो रातें बहुत भारी होती हैं जब इंसान खामोशी से रोता है। वो सजदे बहुत गहरे होते हैं जब दिल मुकम्मल तौर पर टूट चुका हो। वो दुआएं बहुत सच्ची होती हैं जब जुबान के बजाय दिल मांग रहा हो। ऐसे वक्त में इंसान के पास दो रास्ते होते हैं, या तो वो मायूसी को कबूल कर ले या फिर वो यकीन को थाम ले। जो मायूसी को चुनता है वो अंदर से बिखर जाता है। जो यकीन को थाम लेता है वो अल्लाह के करीब हो जाता है, और जब बंदा अल्लाह के करीब हो जाए तो रास्ते खुद बनने लगते हैं। तवक्कुल की असल हकीकत। तवक्कुल का मतलब ये नहीं कि इंसान कोशिश छोड़ दे। तवक्कुल का मतलब है कोशिश करना और फिर दिल को अल्लाह के हवाले कर देना। इंसान बीज बोता है, पानी देता है, जमीन तैयार करता है, मगर फसल उगाना उसके इख्तियार में नहीं। वो दवा लेता है, इलाज करवाता है, मगर शिफा देना उसके बस में नहीं। वो तालीम हासिल करता है, इम्तिहान देता है, मगर कामयाबी का फैसला उसके हाथ में नहीं। तवक्कुल ये है कि इंसान अपनी जिम्मेदारी पूरी करे और फिर कहे, या अल्लाह, मैंने अपनी तरफ से कोशिश कर ली, अब मामला तेरे सुपुर्द है। और जब मामला अल्लाह के सुपुर्द हो जाए तो फिर नतीजा ख्वाह जैसा भी हो, दिल मुतमईन रहता है। आजमाइश क्यों आती है? अक्सर लोग ये समझते हैं कि मुश्किलात अल्लाह की नाराज़गी की अलामत है, मगर हर मुश्किल सज़ा नहीं होती। बाज़ औक़ात आजमाइश दरअसल बुलंदी की सीढ़ी होती है। जैसे सोना आग में तपकर खालिस बनता है, जैसे हीरे को तराश कर कीमती बनाया जाता है, वैसे ही इंसान को मुश्किलात के ज़रिए मजबूत किया जाता है। अगर ज़िंदगी में कभी नाकामी ना आए तो इंसान को कामयाबी की कदर नहीं होती। अगर कभी आंसू ना बहें तो मुस्कुराहट की अहमियत समझ नहीं आती। अल्लाह अपने बंदे को आजमाता है ताकि वो अंदर से मजबूत हो जाए, ताकि उसका ईमान पुख्ता हो जाए, ताकि वो दुनिया के बजाय अल्लाह पर भरोसा करना सीख जाए। दुआ, बंदे और रब के दरमियान पुल। जब सब दरवाजे बंद हो जाएं, तो दुआ का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता। दुआ वो ताकत है जो इंसान को अल्लाह के करीब कर देती है। ये वो लम्हा होता है जब बंदा अपनी कमज़ोरी तस्लीम करता है और अपने रब की कुदरत को मान लेता है। कभी दुआ फ़ौरन कबूल हो जाती है, कभी देर से कबूल होती है, और कभी इसका बदला किसी और सूरत में मिलता है, मगर सच्ची दुआ कभी ज़ाया नहीं जाती। उम्मीद का चिराग बुझने न दो। मायूसी शैतान का हथियार है। वो इंसान के दिल में ये ख्याल डालता है कि अब कुछ नहीं हो सकता,
مگر ایمان والا جانتا ہے کہ جب سب کچھ ختم ہوتا نظر آئے تو وہی لمحہ ہوتا ہے جب اللہ کچھ نیا شروع کرتا ہے۔ رات جتنی بھی لمبی ہو، صبح ضرور آتی ہے۔ بارش جتنی بھی تیز ہو، بادل چھٹ جاتے ہیں۔ غم جتنا بھی گہرا ہو، راحت کا وقت آتا ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ انسان یقین نہ چھوڑے۔ خاموشی کے بعد آنے والی صدا۔ کبھی زندگی میں ایسا وقت بھی آتا ہے جب انسان بہت دعا کرتا ہے، بہت رو کر مانگتا ہے، بہت سجدے کرتا ہے، مگر بظاہر کچھ بدلتا ہوا نظر نہیں آتا۔ حالات ویسے ہی رہتے ہیں، مشکلات کم نہیں ہوتیں اور راستہ صاف دکھائی نہیں دیتا۔ یہی وہ مرحلہ ہے جہاں دل تھکنے لگتا ہے۔ انسان سوچتا ہے، کیا میری دعا سنی نہیں جا رہی؟ کیا میں اللہ کے قریب نہیں؟ کیا میں نے کچھ ایسا کر دیا ہے کہ میرے لیے راستہ بند ہو گیا؟ مگر حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی خاموشی بھی ایک جواب ہوتی ہے۔ وہ خاموشی کبھی امتحان ہوتی ہے، کبھی تربیت اور کبھی تیاری، کیونکہ اللہ اپنے بندے کو اس مقام تک لے جانا چاہتا ہے جہاں اس کا یقین حالات سے نہیں بلکہ رب سے جڑا ہو۔ یقین جو حالات سے بڑا ہو۔ اکثر ہمارا یقین حالات کے ساتھ بدل جاتا ہے۔ جب سب کچھ ٹھیک ہو تو ہم کہتے ہیں اللہ مہربان ہے، جب مشکل آئے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں۔ مگر سچا یقین وہ ہے جو طوفان میں بھی قائم رہے، جب کشتی ہچکولے کھا رہی ہو تب بھی دل مطمئن رہے، جب زمین کھسکتی محسوس ہو تب بھی زبان پر شکوہ نہ آئے۔ یہ آسان نہیں ہوتا، مگر یہی ایمان کی اصل طاقت ہے۔ تقدیر کی لکھی ہوئی کہانی۔ انسان اپنی زندگی کو سیدھی لکیر کی طرح دیکھتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ سب کچھ اس کی مرضی کے مطابق ہو، مگر اللہ کی لکھی ہوئی کہانی میں موڑ بھی ہوتے ہیں، رکاوٹیں بھی، اور ایسے راستے بھی جن کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتا۔ کبھی ہم کسی چیز کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں اور اللہ اسے ہم سے دور کر دیتا ہے۔ ہم اسے نقصان سمجھتے ہیں، مگر بعد میں پتہ چلتا ہے کہ وہ ہمارے لیے بچاؤ تھا۔ کبھی ہم کسی دروازے کو کھلوانے کے لیے ضد کرتے ہیں اور وہ بند رہتا ہے، پھر اچانک ایک نیا دروازہ کھلتا ہے جو پہلے سے کہیں بہتر ہوتا ہے۔ یہی اللہ کی حکمت ہے، وہ ہمیں وہاں لے جاتا ہے جہاں ہماری بہتری ہوتی ہے، چاہے ہم اسے اس وقت نہ سمجھ سکیں۔ صبر کا مقام۔ صبر صرف برداشت کرنے کا نام نہیں ہے، صبر دراصل مضبوطی کا نام ہے۔ یہ وہ کیفیت ہے جس میں انسان ٹوٹنے کے باوجود بکھرتا نہیں۔ وہ رو بھی لے تو اللہ سے قریب ہو جاتا ہے، وہ کمزور بھی پڑ جائے تو سجدے میں گر جاتا ہے۔ صبر کا مطلب یہ نہیں کہ تکلیف محسوس نہ ہو، صبر کا مطلب یہ ہے کہ تکلیف کے باوجود اللہ سے شکایت نہ ہو۔ جب انسان صبر کرتا ہے تو اس کے اندر ایک نیا حوصلہ پیدا ہوتا ہے، اس کا دل نرم ہوتا ہے، اس کی سوچ گہری ہوتی ہے اور اس کا یقین مضبوط ہوتا ہے۔ وہ لمحہ جب راستہ اچانک بن جاتا ہے۔ زندگی میں ایک لمحہ ایسا بھی آتا ہے جب اچانک سب کچھ بدل جاتا ہے۔ جس مسئلے کا حل نظر نہیں آ رہا تھا وہ حل ہو جاتا ہے۔ جس جگہ سے امید ختم ہو چکی تھی وہیں سے خیر آ جاتی ہے۔ کبھی ایک فون کال سب کچھ بدل دیتی ہے، کبھی ایک ملاقات تقدیر کا رخ موڑ دیتی ہے، کبھی ایک فیصلہ نئی زندگی دے دیتا ہے۔ اور تب انسان حیران ہو کر سوچتا ہے یہ کیسے ہو گیا؟ یہی وہ مقام ہوتا ہے جہاں دل کہتا ہے اللہ نے راستہ بنا دیا۔ خود کو سنبھالنا بھی عبادت ہے۔ جب انسان مشکل میں ہو تو وہ خود کو قصوروار سمجھنے لگتا ہے، وہ خود سے ناراض ہو جاتا ہے۔ مگر کبھی کبھی سب کچھ ہماری غلطی نہیں ہوتا، کچھ چیزیں تقدیر کا حصہ ہوتی ہیں۔ ایسے وقت میں خود کو سنبھالنا بھی عبادت ہے۔ اپنے دل کو تسلی دینا بھی نیکی ہے، اپنی روح کو سکون دینا بھی ضروری ہے، کیونکہ اللہ ہمیں توڑنے۔ اندھیرا ہمیشہ نہیں رہتا، کوئی رات ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی، کوئی طوفان ہمیشہ نہیں چلتا، کوئی دکھ ہمیشہ نہیں رہتا۔ اللہ نے ہر مشکل کے ساتھ آسانی رکھی ہے، شرط صرف یہ ہے کہ انسان یقین۔ ٹوٹنے کے بعد بننے کا راز۔ زندگی میں کچھ لمحے ایسے آتے ہیں جب انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ مکمل طور پر ٹوٹ چکا ہے۔ خواب بکھر جاتے ہیں، امیدیں ماند پڑ جاتی ہیں، اور دل میں ایک خاموش سا درد گھر کر لیتا ہے۔ وہ ہنستا بھی ہے تو اندر سے خالی ہوتا ہے، لوگوں میں بیٹھا بھی ہو تو تنہا محسوس کرتا ہے۔ یہی وہ مرحلہ ہے جہاں انسان کو لگتا ہے کہ شاید اب کچھ باقی نہیں رہا۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ٹوٹنا ہمیشہ ختم ہونا نہیں ہوتا۔ بعض اوقات ٹوٹنا دراصل
दिल का टूटना रहमत की शुरुआत। जब दिल किसी इंसान की वजह से टूटता है तो तकलीफ शदीद होती है। जब ख्वाब अधूरे रह जाएं तो दुख गहरा हो जाता है। मगर बाज़ औक़ात अल्लाह हमें इन चीज़ों से जुदा कर देता है जो हमें कमज़ोर बना रही होती हैं। हम किसी शख्स को अपनी ज़िंदगी का सहारा समझ लेते हैं, मगर अल्लाह जानता है कि असल सहारा वो खुद है। हम किसी मौके को अपनी कामयाबी समझ लेते हैं, मगर अल्लाह जानता है कि असल कामयाबी कहीं और है। दिल का टूटना हमें दुनिया से नहीं बल्कि अल्लाह से जोड़ देता है। जब बंदा मुकम्मल तौर पर बेबस हो जाता है तो वो सजदे में गिरता है, और वही लम्हा उसकी रूह की तामीर का आगाज़। खामोश आजमाइशें। हर आजमाइश शोर नहीं करती। कुछ आजमाइशें खामोश होती हैं, वो अंदर ही अंदर चलती रहती हैं। कोई नहीं जानता कि आप किस दर्द से गुजर रहे हैं। कोई नहीं देखता कि आप रातों को जागकर कितनी दुआएं मांगते हैं। कोई नहीं समझता कि आपका दिल किस कदर बोझल है। मगर एक हस्ती सब जानती है। अल्लाह आपके आंसू देखता है जो किसी ने नहीं देखे। अल्लाह आपकी वो आहें सुनता है जो जुबान से अदा भी नहीं होती। अल्लाह आपकी वो दुआएं कबूल करता है जो दिल में चुपचाप मांगी जाती हैं। और जब वक्त आता है तो वही खामोश आजमाइश आपकी। अल्लाह का वक्त बेहतरीन होता है। हम जल्दी में होते हैं, हम चाहते हैं कि सब कुछ अभी ठीक हो जाए, मगर अल्लाह का निज़ाम सब्र और हिकमत पर कायम है। वो हर चीज़ अपने मुकर्ररा वक्त पर करता है। कभी हम कहते हैं, या अल्लाह अभी क्यों नहीं, और वक्त गुजरने के बाद कहते हैं, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि उस वक्त नहीं दिया। क्योंकि अगर हमें हर चीज़ फौरन मिल जाए तो शायद हम उसके लिए तैयार ना हों। अल्लाह हमें पहले तैयार करता है। मोमिन की पहचान ये नहीं कि उसकी ज़िंदगी में मुश्किलात नहीं आती, बल्कि उसकी पहचान ये है कि वो मुश्किलात में भी अल्लाह से जुड़ा रहता है। जब खुशी मिले तो शुक्र अदा करे, जब गम मिले तो सब्र करे, जब रास्ता बंद हो तो दुआ करे। यही वो रवैया है जो इंसान को मजबूत बनाता है, क्योंकि जिसका दिल अल्लाह से जुड़ा हो उसे दुनिया का कोई तूफान। अपने आप को ना छोड़ें। मुश्किल वक्त में इंसान सबसे पहले खुद को छोड़ देता है। वो खुद को कमज़ोर समझने लगता है, खुद पर एतमाद ख़त्म हो जाता है, और वो सोचता है कि शायद वो कुछ नहीं कर सकता। लेकिन याद रखें, अल्लाह ने आपको बेमकसद पैदा नहीं किया। आपकी ज़िंदगी की एक अहमियत है, आपकी जद्दोजहद की एक कीमत है, आपकी दुआ की एक कदर है। अगर आज सब कुछ सुस्त रफ्तार है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप नाकाम हैं। शायद अल्लाह आपको ऐसी बुलंदी के लिए तैयार कर रहा है। अंधेरे का फायदा। अगर हमेशा रोशनी रहे तो इंसान सितारे नहीं देख सकता। अगर हमेशा सुकून रहे तो इंसान दुआ की लज्जत नहीं चख सकता। अगर हमेशा आसानी रहे तो इंसान अल्लाह को इस शिद्दत से याद नहीं करता। अंधेरा हमें अल्लाह के करीब ले आता है। तकलीफ हमें आजिज़ी सिखाती है। नाकामी हमें मेहनत का सबक देती है। और यही सब चीज़ें मिलकर बेयकीनी के समंदर में यकीन की कश्ती। जिंदगी बाज़ औक़ात एक ऐसे समंदर की मानिंद हो जाती है जिसमें चारों तरफ पानी ही पानी नजर आता है, मगर किनारा दिखाई नहीं देता। लहरें बुलंद होती हैं, हवा तेज चलती है और दिल खौफ से भर जाता है। इंसान सोचता है कि शायद अब डूब जाऊंगा, शायद अब संभल न सकूंगा, मगर ऐसे ही लम्हों में ईमान कश्ती बन जाता है और यकीन उसका लंगर। जब इंसान हर तरफ से बेयकीनी में घिरा हो, तब एक ही चीज उसे संभाल सकती है, अल्लाह पर मुकम्मल। दिल का खौफ और अल्लाह की पनाह। इंसान के दिल में सबसे बड़ा खौफ मुस्तकबिल का होता है। कल क्या होगा, मेरा काम बनेगा या नहीं, मेरी मुश्किल हल होगी या नहीं। ये सवालात इंसान को अंदर ही अंदर कमज़ोर करते हैं, मगर ईमान वाला जानता है कि मुस्तकबिल उसके हाथ में नहीं बल्कि उस ज़ात के हाथ में है जो सबसे ज़्यादा मेहरबान है। अगर मुस्तकबिल अल्लाह के इख्तियार में है तो फिर खौफ कैसा? अगर फैसले अल्लाह के हैं तो फिर घबराहट कैसी? बंदा जब ये सोच लेता है तो उसके दिल पर सुकून। जो खो गया वो क्यों खो गया? हम अक्सर इन चीज़ों पर अफसोस करते रहते हैं जो हमसे छिन गईं। एक मौका, एक रिश्ता, एक नौकरी, एक ख्वाब। हम उन्हें अपनी जिंदगी का हिस्सा समझ बैठते हैं, मगर कभी कभी अल्लाह हमें उस चीज़ से जुदा कर देता है जो हमारे लिए नुकसानदेह होती है, मगर हम उसे समझ नहीं पाते। हम रोते हैं, शिकवा करते हैं, मगर वक्त गुजरने के बाद एहसास होता है कि वो जुदाई दरअसल रहमत थी। हर खोना नुकसान नहीं होता, कभी कभी खोना
اللہ کی تدبیر انسان کی تدبیر سے بہتر ہے۔ ہم منصوبے بناتے ہیں مگر اللہ بہترین منصوبہ بنانے والا ہے۔ ہم محدود سوچ رکھتے ہیں مگر اللہ کا علم لامحدود ہے۔ ہم صرف حال دیکھتے ہیں مگر اللہ ماضی، حال اور مستقبل سب جانتا ہے۔ کبھی ہم کسی راستے پر چلنے کی ضد کرتے ہیں مگر اللہ ہمیں روک لیتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے راستے میں رکاوٹ آ گئی مگر حقیقت میں وہ ہمیں کسی بڑے نقصان سے بچا رہا ہوتا ہے۔ جب بندہ یہ سمجھ جائے کہ اللہ کی تدبیر ہمیشہ بہتر ہے تو وہ ہر حال میں سجدہ، سب سے مضبوط سہارا۔ جب دل پر بوجھ ہو، آنکھوں میں آنسو ہوں اور ذہن پریشان ہو تو سب سے بہترین جگہ سجدہ ہے۔ سجدہ وہ مقام ہے جہاں انسان زمین پر جھکتا ہے مگر روح آسمان سے جڑ جاتی ہے۔ وہاں الفاظ کی ضرورت نہیں ہوتی، وہاں دل کی کیفیت ہی دعا بن جاتی ہے۔ بعض اوقات ایک سچا سجدہ زندگی کا رخ بدل دیتا ہے۔ ایک آنسو تقدیر کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ ایک عاجزی کا لمحہ رحمت کو کھینچ۔ آزمائش کا اصل انعام۔ ہم آزمائش کو صرف تکلیف سمجھتے ہیں مگر اس کے اندر چھپا ہوا انعام نہیں دیکھتے۔ آزمائش انسان کو عاجز بناتی ہے اور عاجزی انسان کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ جب بندہ اپنی کمزوری مان لیتا ہے تب وہ اصل طاقت پا لیتا ہے۔ جب بندہ اپنی بے بسی تسلیم کر لیتا ہے تب وہ اللہ کی مدد کا حقدار بن جاتا ہے۔ یہی آزمائش کا راز ہے۔ یہ ہمیں توڑتی نہیں بلکہ اصل میں ہمیں اللہ کے تھک جانا گناہ نہیں۔ کبھی کبھی انسان تھک جاتا ہے، دعا کرتے کرتے تھک جاتا ہے، انتظار کرتے کرتے تھک جاتا ہے، کوشش کرتے کرتے تھک جاتا ہے، لیکن تھک جانا کمزوری نہیں ہے، ہار مان لینا کمزوری ہے۔ اگر آپ تھک گئے ہیں تو کچھ دیر رک جائیں مگر یقین نہ چھوڑیں۔ اللہ آپ کی تھکن بھی دیکھ رہا ہے، وہ آپ کے صبر کی قدر بھی جانتا ہے، وہ آپ کے ہر آنسو کو محفوظ کر رہا ہے۔ وہ دروازہ جو آپ کے لیے ہے۔ دنیا میں بہت سے دروازے ہیں مگر ہر دروازہ آپ کے لیے نہیں ہوتا۔ کچھ دروازے بند ہی اس لیے رہتے ہیں کیونکہ وہ آپ کے نصیب کا حصہ نہیں ہوتے، مگر جو دروازہ آپ کے لیے لکھا گیا ہے وہ آپ تک ضرور پہنچے گا، چاہے دنیا کی ساری رکاوٹیں اس کے راستے میں کیوں نہ آ جائیں۔ کوئی آپ کا رزق نہیں چھین سکتا، کوئی آپ کی تقدیر نہیں بدل سکتا، کوئی آپ کے حصے کی خوشی نہیں لے سکتا۔ جو آپ کے لیے ہے وہ آپ تک آ کر رہے گا، کیونکہ خاموش آنسوؤں کی قبولیت۔ زندگی کے کچھ درد ایسے ہوتے ہیں جنہیں انسان لفظوں میں بیان نہیں کر پاتا۔ وہ کسی سے شکایت بھی نہیں کرتا، کسی کے سامنے کمزور بھی نہیں پڑتا، بس اندر ہی اندر گھلتا رہتا ہے۔ رات کی تنہائی میں جب سب سو جاتے ہیں تو وہ چپ چاپ اپنے رب سے بات کرتا ہے۔ وہ آنسو جو کسی نے نہیں دیکھے، وہ سسکیاں جو کسی نے نہیں سنی، وہ سب اللہ کے علم میں ہوتی ہیں۔ اللہ کو اونچی آواز کی ضرورت نہیں، اللہ کو خوبصورت الفاظ کی ضرورت نہیں، اللہ دل کی حالت جانتا ہے، اور کبھی کبھی وہی خاموش آنسو دل کا بھروسہ سب سے بڑی دولت۔ دنیا میں سب کچھ ہو سکتا ہے، دولت، شہرت، طاقت، مگر اگر دل مطمئن نہ ہو تو انسان خوش نہیں رہ سکتا۔ اور اگر دل میں اللہ پر بھروسہ ہو تو خالی ہاتھ بھی انسان امیر ہوتا ہے۔ دل کا سکون اس وقت آتا ہے جب انسان یہ مان لے کہ میرا رب میرے حق میں بہتر فیصلہ کرے گا، چاہے وہ فیصلہ میری خواہش کے مطابق نہ ہو۔ یہی اصل ایمان ہے۔ خواہش سے پہلے رضامندی، شکایت سے پہلے شکر، مایوسی سے وقت کا بدلنا۔ زندگی کبھی ایک جیسی نہیں رہتی، حالات بدلتے ہیں، لوگ بدلتے ہیں، موسم بدلتے ہیں۔ جو آج مشکل ہے وہ کل آسان ہو سکتا ہے، جو آج ناممکن لگ رہا ہے وہ کل حقیقت بن سکتا ہے۔ کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو کبھی شدید پریشانی میں تھے مگر آج وہ سکون میں ہیں، کتنے ہی لوگ جو کبھی مایوس تھے آج وہ شکر گزار ہیں۔ یہ سب وقت کے بدلنے کی مثالیں ہیں، اور وقت کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تو اللہ کی مدد غیر متوقع ہوتی ہے۔ اکثر ہم سوچتے ہیں کہ مدد فلاں شخص سے آئے گی یا فلاں راستے سے آئے گی، مگر اللہ کی مدد وہاں سے آتی ہے جہاں سے انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ کبھی ایک اجنبی سبب بن جاتا ہے، کبھی ایک بند دروازہ نئی سمت دکھا دیتا ہے، کبھی ایک ناکامی اصل کامیابی کی بنیاد بن جاتی ہے۔ اللہ جب راستہ بناتا ہے تو وہ ہمارے اندازوں سے مختلف ہوتا ہے۔ اور دل کو مضبوط رکھنا۔ مشکل وقت میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ دل کمزور نہ پڑنے دیا جائے، کیونکہ جب دل ہار مان لیتا ہے
तो जिस्म की ताकत भी खत्म हो जाती है। मगर जब दिल में यकीन बाकी हो तो कमजोर जिस्म भी बड़ी बड़ी रुकावटें उबूर कर लेता है। अपने दिल को याद दिलाते रहें, ये वक्त भी गुजर जाएगा, ये आजमाइश भी खत्म हो जाएगी, ये अंधेरा भी रोशनी में बदल जाएगा, और जब रोशनी आएगी तो आप खुद को माफ करना सीखें। कभी कभी रास्ते इसलिए बंद महसूस होते हैं क्योंकि हम खुद को कसूरवार ठहरा लेते हैं। हम अपनी गलतियों को बार बार याद करके खुद को सजा देते रहते हैं। मगर अल्लाह गफूर और रहीम है। अगर बंदा सच्चे दिल से रुजू करे तो अल्लाह माफ कर देता है। फिर इंसान खुद को क्यों माफ नहीं करता? माजी को छोड़ दें, खुद को संभालें, नया आगाज करें, क्योंकि अल्लाह हर दिन सब्र का फल। सब्र कभी जाया नहीं जाता। अगर दुनिया में इसका नतीजा नजर ना भी आए तो आखिरत में इसका अजर बहुत बड़ा है। मगर अक्सर ऐसा होता है कि दुनिया में भी सब्र का फल जरूर मिलता है। बस शर्त यह है कि इंसान जल्दबाजी न करे। अल्लाह का वक्त बेहतरीन होता है। जब वो देता है तो दिल खुश हो जाता है। जब सब कुछ ठीक हो जाएगा, एक दिन आएगा जब आप सुकून से बैठकर सोचेंगे कि मैंने कितनी सख्त रातें देखी थीं, और आप हैरान होंगे कि मैं कैसे गुजर गया। तब आपको एहसास होगा कि आप अकेले नहीं थे। हर कदम पर अल्लाह की मदद शामिल थी, चाहे आपको महसूस ना हुआ हो। और तब आप दिल से कहेंगे, वाकई। इंतजार की घड़ियां और यकीन की रोशनी। जिंदगी का सबसे मुश्किल मरहला वो नहीं होता जब इंसान कोशिश कर रहा हो, बल्कि वो होता है जब वो कोशिश के बाद इंतजार कर रहा हो। इंतजार, ये लफ्ज़ छोटा है मगर इसके अंदर बेशुमार जज्बात छुपे होते हैं। बेचैनी, खौफ, उम्मीद, थकन और कभी-कभी खामोश आंसू। इंसान सोचता है, मैंने दुआ भी की, मेहनत भी की, सब्र भी किया, अब और क्या करूं? यही वो लम्हा होता है जब अल्लाह बंदे के दिल को देखता है। क्या वो इंतजार में भी यकीन रखता है? क्या वो खामोशी में भी भरोसा रखता है? क्या वो ताखीर में भी खामोश तैयारी। आपको लगता है कि कुछ नहीं हो रहा, मगर पसे पर्दा बहुत कुछ हो रहा होता है। अल्लाह आपके लिए रास्ता बना रहा होता है। लोग बदल रहे होते हैं, हालात तरतीब पा रहे होते हैं, वक्त करीब आ रहा होता है, मगर आपको नजर नहीं आता। जैसे बीज मिट्टी के नीचे खामोशी से उगता है, वैसे ही अल्लाह की तदबीर भी खामोशी से काम करती है। आपको लगता है सब रुका हुआ है, मगर कमजोरी के लम्हात। ऐसा भी होता है कि इंसान थक कर कहता है, या अल्लाह, मुझसे नहीं हो रहा। ये कहना कमजोरी नहीं है, ये सच्चाई है। अल्लाह को बनावट पसंद नहीं, वो सच्चे दिल को पसंद करता है। जब बंदा अपनी कमजोरी तस्लीम करता है तो अल्लाह की मदद उसके करीब आ जाती है। अल्लाह कभी ये नहीं चाहता कि आप हर वक्त मजबूत बनकर रहें। वो चाहता है कि आप उसके सामने सच्चे यकीन का चिराग जलाए रखें। कभी कभी हालात इतने मुश्किल हो जाते हैं कि यकीन का चिराग मध्यम पड़ने लगता है। ऐसे वक्त में खुद को याद दिलाएं, ये मुश्किल मुस्तकिल नहीं है, ये वक्त गुजर जाएगा, ये आजमाइश खत्म हो जाएगी। यकीन कोई जज्बाती कैफियत नहीं, बल्कि एक फैसला है। आप फैसला करते हैं कि चाहे हालात जैसे भी। जब दिल टूट कर भी दुआ करे। सबसे खूबसूरत लम्हा वो होता है जब दिल टूटा हो मगर फिर भी दुआ करे, जब आंखें नम हों मगर फिर भी उम्मीद रखे, जब हालात खिलाफ हों मगर फिर भी यकीन कायम रहे। यही वो मकाम है जहां अल्लाह की रहमत मुतवज्जे होती है। अल्लाह ऐसे बंदे को खाली हाथ नहीं लौटाता जो तकदीर का वो मोड़। जिंदगी में एक ऐसा मोड़ जरूर आता है जहां सब कुछ बदल जाता है। आपको लगता है कि सब खत्म हो गया, मगर दरअसल वो आगाज होता है। कभी एक खबर खुशी में बदल जाती है, कभी एक बंद दरवाजा नया रास्ता दिखा देता है, कभी एक नाकामी असल कामयाबी की बुनियाद बन जाती है। और तब आपको एहसास होता है कि जो कुछ हुआ वो बेमकसद नहीं था। खुद को मजबूत बनाएं। मुश्किल वक्त में सबसे अहम चीज यह है कि आप अपने दिल को टूटने न दें। आप गिर सकते हैं मगर दोबारा उठ सकते हैं। आप रो सकते हैं मगर दोबारा मुस्कुरा सकते हैं। याद रखें, आपकी जिंदगी की कहानी अभी खत्म नहीं हुई। ये सिर्फ एक बाब है, मुकम्मल किताब नहीं। अल्लाह अभी आपकी कहानी लिख रहा है। बेबसी के लम्हों में रब की कुर्बत। जिंदगी में कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जब इंसान खुद को मुकम्मल तौर पर बेबस महसूस करता है।
وہ چاہ کر بھی کچھ بدل نہیں سکتا۔ نہ حالات اس کے قابو میں ہوتے ہیں، نہ لوگ، نہ وقت۔ وہ بس خاموشی سے سب دیکھتا ہے اور دل کے اندر ایک ہلچل سی جاری رہتی ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان کو احساس ہوتا ہے کہ اصل طاقت اس کے پاس نہیں ہے، اور یہی احساس اسے اپنے رب کے قریب لے جاتا ہے۔ بے بسی دراصل کمزوری نہیں بلکہ اللہ کی طرف پلٹنے کا۔ جب دل کہے اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ کبھی انسان کی زبان خاموش ہوتی ہے مگر دل چیخ رہا ہوتا ہے۔ وہ باہر سے مضبوط دکھائی دیتا ہے مگر اندر سے ٹوٹ چکا ہوتا ہے۔ وہ لوگوں کے سامنے مسکراتا ہے مگر تنہائی میں آنسو بہاتا ہے۔ ایسے وقت میں شیطان دل میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، مگر ایمان والا جانتا ہے کہ جب انسان کہتا ہے اب کچھ نہیں ہو سکتا، تب اللہ کہتا ہے میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ انسان کی حد ختم ہوتی ہے مگر اللہ کی قدرت کی کوئی حد نہیں۔ رب کی قربت کا راز۔ ہم اکثر اللہ کو صرف مشکل میں یاد کرتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ مشکل ہی ہمیں اللہ کے قریب لاتی ہے۔ جب سب سہارے ختم ہو جائیں، جب کوئی سمجھنے والا نہ ہو، جب راستہ بند ہو جائے، تب بندہ سچے دل سے اپنے رب کو پکارتا ہے، اور وہ پکار ضائع نہیں جاتی۔ اللہ بندے کی آواز سننے کے لیے کسی خاص وقت یا جگہ کا محتاج نہیں، وہ دل کی کیفیت جانتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ کب بندہ ٹوٹ رہا ہے اور کب سنبھلنے کی ضرورت ہے۔ آزمائش میں چھپی ہوئی نعمت۔ کبھی آپ نے سوچا کہ اگر زندگی میں کبھی مشکل نہ آتی تو کیا ہم اللہ کو اتنی شدت سے یاد کرتے؟ کیا ہم سجدے میں اتنے آنسو بہاتے؟ کیا ہم اتنی عاجزی محسوس کرتے؟ مشکل ہمیں جھکنا سکھاتی ہے، مشکل ہمیں دعا کرنا سکھاتی ہے، مشکل ہمیں صبر کرنا سکھاتی ہے، اور یہی سب چیزیں ہمیں مضبوط انسان بناتی ہیں۔ اللہ کی خاموش مدد۔ اکثر ہمیں لگتا ہے کہ ہم اکیلے ہیں، مگر حقیقت میں اللہ ہمیں ایسے سنبھالتا ہے کہ ہمیں خود بھی احساس نہیں ہوتا۔ کبھی وہ کسی کے دل میں ہمارے لیے نرمی ڈال دیتا ہے، کبھی وہ ایک چھوٹا سا موقع دے دیتا ہے جو بڑی تبدیلی کا سبب بن جاتا ہے، کبھی وہ ہمیں ایسے فیصلے سے روک دیتا ہے جو نقصان دہ ہوتا۔ یہ سب اللہ کی خاموش مدد ہوتی ہے۔ نا امیدی کا علاج۔ اگر دل میں مایوسی آ جائے تو فوراً اپنے آپ کو یاد دلائیں، اللہ کی رحمت ہر چیز سے وسیع ہے۔ اللہ کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ آزمائش نہیں دیتا۔ اللہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی رکھتا ہے۔ مایوسی ایمان کو کمزور کرتی ہے، مگر امید اسے مضبوط کرتی ہے۔ خود کو کم نہ سمجھیں۔ بعض اوقات انسان اپنی مشکلات کی وجہ سے خود کو بے قیمت سمجھنے لگتا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید وہ کسی قابل نہیں، مگر یاد رکھیں، اللہ نے آپ کو خاص مقصد کے لیے پیدا کیا ہے۔ آپ کی زندگی کی اہمیت ہے، آپ کی دعا کی قیمت ہے، آپ کی جد و جہد کی قدر ہے۔ اگر آج راستہ نظر نہیں آ رہا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بے مقصد ہیں۔ شاید اللہ آپ کو کسی بڑی ذمہ داری کے لیے تیار کر رہا ہے۔ وہ لمحہ جب سب واضح ہو جائے گا۔ زندگی کا ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب سب سوالوں کے جواب مل جاتے ہیں، جب آپ پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہر مشکل کا ایک مقصد تھا، ہر آنسو کا ایک مطلب تھا، ہر انتظار کی ایک حکمت تھی، اور تب دل سے نکلتا ہے، یا اللہ، تیرا ہر فیصلہ بہترین تھا۔ سپردگی کا مقام، جب دل مکمل طور پر اللہ کے حوالے ہو جائے۔ زندگی کے سفر میں انسان بہت سے مراحل سے گزرتا ہے، امید، خوف، صبر، دعا، انتظار، آزمائش، آنسو، خاموشی، لیکن ایک مقام ایسا بھی آتا ہے جہاں یہ سب کیفیتیں ایک سکون میں بدلنے لگتی ہیں۔ وہ مقام ہے سپردگی کا۔ سپردگی کا مطلب ہار مان لینا نہیں ہوتا، بلکہ یہ سب سے بڑی جیت ہوتی ہے۔ یہ وہ کیفیت ہے جب انسان کہتا ہے، یا اللہ، جو تو چاہے وہی بہتر ہے۔ یہ الفاظ کہنا آسان ہے، مگر دل سے مان لینا مشکل ہے، کیونکہ انسان کی فطرت چاہتی ہے کہ ہر چیز اس کی مرضی کے مطابق ہو، مگر ایمان کا کمال یہ ہے کہ بندہ اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی کے تابع کر دے۔ جب شکایت شکر میں بدل جائے۔ زندگی میں ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب انسان شکایت کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ وہ ہر حال میں خیر تلاش کرنے لگتا ہے۔ اگر کچھ مل جائے تو شکر، اگر نہ ملے تو بھی شکر، کیونکہ وہ جان لیتا ہے کہ نہ ملنا بھی کسی خیر کا حصہ ہو سکتا ہے۔
शुक्र सिर्फ नेमत पर नहीं, हिकमत पर भी होता है। और हिकमत कभी कभी मुश्किल के पर्दे में छिपी होती है। जब दिल इस मुकाम पर पहुंच जाए तो इंसान को सुकून मिल जाता है। वो हर हाल में मुतमईन रहता है, क्योंकि वो जानता है कि उसका रब गलत फैसला नहीं करता। सबसे बड़ी ताकत अल्लाह पर मुकम्मल एतमाद। एतमाद दो तरह का होता है, एक लोगों पर और एक अल्लाह पर। लोग बदल जाते हैं, हालात बदल जाते हैं, वादे टूट जाते हैं, मगर अल्लाह का वादा कभी नहीं टूटता। जो शख्स अपना दिल अल्लाह के साथ जोड़ लेता है, वो दुनिया के बदलने से नहीं घबराता, क्योंकि उसे मालूम होता है मेरा सहारा मजबूत है, मेरा रब जिंदा है, मेरा मामला महफूज है। हर आंसू का हिसाब। आपने जो रातों को रोकर दुआ की, वो जाया नहीं गई। आपने जो दिल से मांगा, वो नजरअंदाज नहीं हुआ। आपने जो सब्र किया वो बेकीमत नहीं रहा। अल्लाह के यहाँ हर आंसू का हिसाब है, हर दुआ महफूज है, हर सब्र का अजर लिखा जा चुका है। अगर दुनिया में ना भी मिले तो आखिरत में जरूर मिलेगा, और अगर दुनिया में मिलेगा तो बेहतरीन वक्त पर मिलेगा। असल कामयाबी क्या है? असल कामयाबी ये नहीं कि सब कुछ आपकी मर्जी के मुताबिक हो जाए। असल कामयाबी ये है कि आप हर हाल में अल्लाह से जुड़े रहें। अगर मुश्किल में भी आपका ईमान सलामत है तो आप कामयाब हैं। अगर ताखीर में भी आपका यकीन बाकी है तो आप कामयाब हैं। कामयाबी दिल के सुकून का नाम है, और सुकून अल्लाह के साथ ताल्लुक़ से मिलता है। वो दिन जब सब समझ आ जाएगा। एक दिन ऐसा जरूर आएगा, इस दुनिया में या अगली दुनिया में, जब सब राज खुल जाएंगे। जब आपको पता चलेगा कि फलां दुआ क्यों देर से कबूल हुई, फलां चीज क्यों छिन गई, फलां रास्ता क्यों बंद हुआ। और तब आप मुस्कुराकर कहेंगे, या अल्लाह, तूने जो किया बेहतरीन किया। आखिरी पैगाम। अगर आप इस वक्त किसी मुश्किल से गुजर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि रास्ता नहीं है, अगर आप थक चुके हैं, तो रुक जाएं, गहरी सांस लें और दिल से कहें, या अल्लाह, मैंने खुद को तेरे हवाले कर दिया। यकीन रखें, जब बंदा खुद को अल्लाह के सुपुर्द कर देता है तो अल्लाह उसे कभी ज़ाया नहीं होने देता। हो सकता है रास्ता आज नजर ना आए, मगर वो बन रहा है। हो सकता है जवाब अभी ना मिले, मगर वो लिखा जा चुका है। बस अपने दिल में ये यकीन हमेशा जिंदा रखें, मेरा रब मेरे लिए काफ़ी है, वो मुझे तन्हा नहीं छोड़ेगा, और रास्ता अल्लाह ही बनाएगा।